जुल्म और नाशुक्री करने वाली कौमों से नेमतें छीन ली गईं। ईमान वालों, अहद की पासदारी करो, किसी भी ऐसे अमल से गुरेज करो जिससे वहदत को नुकसान पहुंचे। मुसलमानों को हर मुसीबत में सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ना चाहिए। इमाम मस्जिद नबवी अली अब्दुर्रहमान अल खुज़ैफी का मस्जिद निम्रा से खुतबा हज। मैदान अरफात में अल्लाह के मेहमानों को गर्मी से बचाने के लिए सऊदी हुकूमत के खुसूसी इंतजामात। कूलिंग सिस्टम की सहूलियात और बर्फ के बैग तकसीम किए गए। पानी का छिड़काव भी किया गया। सऊदी एयर डिफेंस मिसाइल सिस्टम भी किसी भी सूरत हाल से निपटने के लिए हाई अलर्ट। हुजाज कराम ने मैदान अरफात में ज़हर और असर की नमाज एक साथ अदा की। हुजाज कराम गुरूब आफ्ताब के बाद मुज़दलिफ़ा रवाना होंगे। मगरिब और इशा की नमाजें एक साथ अदा करेंगे और रात मुज़दलिफ़ा में खुले आसमान तले गुजारेंगे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की फरीज़ा हज की सआदत हासिल करने पर तमाम हुजाज कराम को मुबारकबाद। हज अल्लाह की रहमत और फजल हासिल करने का बेहतरीन मौका है। अल्लाह हाजियों और तमाम मुसलमानों की इबादत कबूल फरमाए। शहबाज शरीफ का पैगाम। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का मीना में पाकिस्तानी हुजाज कराम के कैंप्स का दौरा, कैंप्स का मुआयना किया। हुजाज कराम के लिए सहूलियात का मुशाहिदा किया। हुजाज कराम से मुलाकात में फराहम करदा सहूलियात के बारे में दरियाफ्त किया। वज़ीर दाखिला ने कहा कि सऊदी अरब की हुकूमत ने इस बार हुजाज कराम की पाकिस्तान में इमिग्रेशन की बहुत बड़ी सहूलत फराहम की। वज़ीर-ए-आज़म चीन का 4 रोज़ा दौरा मुकम्मल करके वतन वापस पहुंच गए। पाकिस्तान और चीन का स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। चीनी सदर शी जिनपिंग, वज़ीर-ए-आज़म ली चियांग और शहबाज शरीफ के दरमियान वफूद की सतह पर मुज़ाकरात में मुतादिद उमूर पर पेशरफ्त। मुश्तरका एलामिया जारी। चीन में मिसाली तरक्की की मुआशी ताकत के लिहाज से चीन का कोई सानी नहीं, दुनिया के लिए काबिल तकलीद मॉडल बन चुका। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का बीजिंग में चीनी सिफारती ताल्लुकात की 75वीं सालगिरह के हवाले से खुसूसी तकरीब से खिताब। चीनी नायब सदर के हमरा 75 साला ताल्लुकात का केक भी काटा। बीजिंग में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का IBI कॉरपोरेशन के हेडक्वार्टर्स का दौरा। चीनी सरमायाकारों को कराची में पोर्ट कासम के करीब कायम पहले खुसूसी इक़्तिसादी जोन का दौरा करने की दावत। हर मुमकिन सहूलियत फराहम करने की यकीन दहानी। चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात में गर्मजोश जज्बात का तबादला और पाक चीन आजमूदा दोस्ती पर बात हुई। पाक चीन स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप की मजबूती को सराहा गया। पाक चीन दोस्ती एहतराम, उमंगों और इलाकाई अमन और रवाबित को गैर मुतज़लज़ल अज़्म पर मबनी है। नायब वज़ीर-ए-आज़म का ट्वीट। कराची के इलाके सऊदाबाद में पसंद की शादी करने पर मियां बीवी के कत्ल के केस में मरकजी मुलजिम को पुलिस ने गिरफ्तार किया। मरकजी मुलजिम मकबूला लड़की का भाई निकला। मुलजिम वारदात के वक्त मोटरसाइकिल चला रहा था। पाकिस्तान की सालसी किरदार के आलमी सतह पर पजीराई जारी। अमरीका ईरान कशीदगी के दौरान पाकिस्तान काबिल एतमाद सालिस के तौर पर सामने आया। TRT के मुताबिक फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की सालसी और सिफारती किरदार ने पाकिस्तान की इलाकाई अहमियत को नई तक़वीत दी है। फील्ड मार्शल हकीकत पसंद और नताइज पर मबनी सिफारती अंदाज रखने वाले शख्सियत के तौर पर सामने आए। फील्ड मार्शल की सिफारतकारी तशहीर के बजाय खामोश रवाबित और बैकडोर चैनल डिप्लोमेसी पर मबनी है। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने मुश्किल हालात में अमरीका ईरान के दरमियान रवाबित का सिलसिला बरकरार रखा। पाकिस्तान की असरी क़यादत इक़्तिसादी राहदारी, इलाकाई रवाबित और सिफारतकारी के ज़ामिन के तौर पर उभरी है। पाक भारत कशीदगी के बाद फील्ड मार्शल की अस्करी और सिफारती साख मजबूत हुई। पाक सऊदी दिफाई मुआहिदे ने पाकिस्तान को इलाकाई साख को मजबूत किया। फील्ड मार्शल ने पाकिस्तान की मगरबी सरहदों पर दहशतगर्दी के खिलाफ सख्त मौक़िफ़ अपनाया। पाकिस्तान के पास सिफारती किरदार ने आलमी सतह पर धाक बिठाई। मुश्किल चैलेंजेस के बावजूद पाकिस्तान मुआशी मैदान में कामयाब रहा। ब्लूमबर्ग के मुताबिक पाकिस्तानी मईशत और रुपए के कदर में इस्तेहकाम रहा। पाकिस्तान की मुआशी मजबूती की बड़ी वजह IMF से ताउन रहा। खलीजी सिफारतकारी और सऊदी अरब और चीन के माली इमदाद ने भी अहम किरदार अदा किया।
امریکہ کی جانب سے آبنائے ہرمز کے قریب ایرانی افواج پر حملہ، پینٹاگون نے بلا اشتعال ایرانی کارروائیوں کے خلاف دفاعی رد عمل قرار دیا۔ امریکن سینٹرل کمانڈ کے مطابق جنوبی ایران میں بارودی سرنگیں بچھانے والی کشتیوں اور میزائل سائٹس کے خلاف دفاعی کارروائی کی گئی۔ پاسداران انقلاب کا جدید امریکی ڈرون مار گرانے کا دعویٰ۔ پاسداران انقلاب کے مطابق دشمن طیارے کی نشاندہی کے بعد کارروائی کی گئی، جنگ بندی کی کسی بھی خلاف ورزی کا جواب دینا حق قرار دے دیا۔ امریکی فوجی اڈوں کے لیے خلیجی ممالک کو ڈھال نہیں بننے دیں گے۔ ایرانی سپریم لیڈر کا دو ٹوک پیغام، واضح کر دیا کہ امریکہ کو خطے میں کوئی محفوظ پناہ گاہ نہیں ملے گی۔ اب خطے کے قومی اور علاقے امریکی فوجی اڈوں کی حفاظت نہیں کریں گے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بار پھر ایران سے افزودہ یورینیم امریکہ کے حوالے کرنے یا فوری تلف کرنے کا مطالبہ دہرا دیا۔ سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر جاری پوسٹ میں امریکی صدر نے افزودہ یورینیم کو نیوکلیئر ڈسٹ قرار دیتے ہوئے واضح کیا کہ ایران کے پاس موجود اس مواد کو ہر صورت ختم کرنا ہوگا۔ امریکی وزیر خارجہ مارکو روبیو کے مطابق ایران کے ساتھ مذاکرات میں کچھ روز لگ سکتی ہیں۔ واضح کیا کہ آج قطر میں مذاکرات ہو رہے ہیں۔ آبنائے ہرمز کسی نہ کسی طریقے سے کھلی رہے گی۔ ایران کا آبنائے ہرمز اور دوہری پروگرام پر کوئی بات نہ کرنے کا ایران سربراہ ایرانی سلامتی کمیٹی کے مطابق دونوں معاملات مذاکرات کا حصہ نہیں بنائیں گے۔ ابراہیم عزیزی نے واضح کیا کہ ناکہ بندی کے خاتمے پر جہازوں کو گزرنے کی اجازت دی جائے گی۔ آبنائے ہرمز سے دشمنوں اور فوجی آمد و رفت کو ہرگز اجازت نہیں ہوگی۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سرکاری دورے پر نیو یارک پہنچ گئے۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب افتخار احمد اور نیو یارک میں پاکستان کے قونصل جنرل عامر احمد اتوزئی نے استقبال کیا۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل اور OIC کوئٹہ میں دہشت گردی کی شدید مذمت۔ پاکستانی حکومت عوام اور متاثرین کے اہل خانہ سے دلی تعزیت۔ پاکستان کی سالمیت اور استحکام کے لیے مکمل یکجہتی کا اظہار۔ ہر قسم کی دہشت گردی اور انتہا پسندی کو مسترد کر دیا۔ کراچی کے علاقے گلبرگ میں پیالہ ہوٹل کے اطراف میں تجاوزات کے خلاف آپریشن۔ متعدد تجاوزات کا سامان ضبط کر لیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے عید الاضحیٰ پر صفائی کا نیا ریکارڈ قائم کرنے کا ٹاسک دے دیا۔ اسپیشل عید گرینڈ آپریشن کلین اپ کی منظوری۔ عوام سے ستھرا پنجاب اور انتظامیہ سے تعاون کی اپیل۔ شہریوں میں خصوصی بیگز تقسیم کیے گئے۔ آلائشیں، گلی محلے، ڈرین اور نہروں میں پھینکنے پر 50,000 روپے جرمانہ ہوگا۔ عید الاضحیٰ میں صرف ایک روز باقی، شہریوں کی بڑی تعداد نے مویشی منڈیوں کا رخ کیا۔ کراچی کی ملیر منڈی جانوروں سے خالی، ناردرن بائی پاس پر جانوروں کی تعداد کم۔ لاہور کی شاہپور کانجرا مویشی منڈی میں خوبصورت بیل کی دھوم۔ کراچی میں بوہری برادری عید الاضحیٰ منا رہی ہے۔ صدر کی طاہری مسجد میں نماز عید کا بڑا اجتماع ہوا۔ سنت ابراہیمی کی پیروی میں قربانی کا سلسلہ جاری۔ میئر کراچی بھی عید کی مبارکباد دینے بوہری مسجد پہنچ گئے۔ اور آسٹریلوی کپتان مچل مارش ٹخنے کی انجری کا شکار ہو گئے۔ پاکستان کے خلاف ون ڈے سیریز سے باہر۔